बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप अवामी एजेंडा। नाज़रीन, आज अवामी एजेंडा में डिस्कस करेंगे पीटीआई लॉन्ग मार्च के लिए पर तोल रही है, और साथ ही हम ये देख रहे हैं कि इस्लामाबाद के तमाम दाखिली रास्तों पर इस टाइम कंटेनर्स मौजूद हैं। उन कंटेनर्स को किसी भी टाइम आगे लगा के रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद कर दिए जाएंगे जब पीटीआई लॉन्ग मार्च का ऐलान करेगी। इमरान खान साहब कहते नज़र आ रहे हैं, मैं किसी भी टाइम कॉल दे सकता हूँ। दूसरी जानिब वो मुख्तलिफ शहरों में जलसे जलूसों के ज़रिए मैस मोबिलाइजेशन कर रहे हैं। क्या इमरान खान साहब इतने लोग अपने साथ ला सकेंगे कि वो हुकूमत को गिरा सकें? क्या जलसे जलूसों से हुकूमतें माजी में गिर सकी हैं? आज प्रोग्राम में इस चीज़ का जायज़ा लेंगे। हम असम्बली के बाहर मौजूद हैं, नेशनल असम्बली के अरकान से पूछेंगे कि इमरान खान का जो लॉन्ग मार्च आ रहा है, क्या वो इस हुकूमत को बहा ले जाएगा? इस हवाले से वो क्या कहते हैं, ख़ुसूसन जो तैयारियाँ की गई हैं, हुकूमत की काउंटर स्ट्रेटजी क्या है, हुकूमत किस तरह से इस लॉन्ग मार्च को रोकेगी? क्या हुकूमत अभी से खौफज़दा नज़र आ रही है जो इतने कंटेनर्स लगा दिए गए हैं? साथ दूसरी चीज़ जो हम इस प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे वो इमरान खान और अरकान असम्बली की जो है वापसी इस असम्बली में। देखना है कि क्या पीटीआई के लोग वापस आते हैं, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस हवाले से एक दरख्वास्त दायर की गई थी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से इशारा दिया गया कि आप लोग असम्बली में जाएं और स्पीकर को नेक नियति के साथ जो है बताएं इस्तीफ़ों के हवाले से। देखना है क्या पीटीआई असम्बली में वापस आती है या सड़कों पर जो है इक़्तिदार की जंग लड़ती है। अरकान पार्लियामेंट से जानते हैं इस हवाले से उनकी क्या राय है। वह हमारे साथ मौजूद हैं, नाज़ बलूच साहिबा से जानना चाहेंगे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से भी बाकायदा तौर पर कहा गया कि पीटीआई को वापस असम्बली में जाना चाहिए। डू यू थिंक कि पीटीआई वापस असम्बली में आएगी? देखेंगे पीटीआई की अपनी चॉइस थी। जब अदम एतमाद में इन्होंने देखा कि इनके पास नंबर्स पूरे नहीं हैं, जब इनके मुनर्रिफ अरकान जो 2 साल से नाराज़ थे पीटीआई से और बार बार कह रहे थे कि पीटीआई होश के नाखुन ले, और जब पीटीआई के अपने मुनर्रिफ अरकान उनसे जुदा हो गए, जब इनके इत्तेहादी इनसे जुदा हो गए, जब इन्होंने देख लिया कि अब हुकूमत जो है करना इनके लिए नामुमकिन है, तो उस बेबसी के आलम में इन्होंने कहा कि जी अपोजिशन में तो हमने बैठना नहीं है। लिहाजा एक सेफ एग्जिट के तौर पे उन्होंने बेहतर समझा कि शायद वो बाहर निकल जाएंगे और पार्लियामेंट। उनको उस वक्त सोचना चाहिए था जब सब कह रहे थे कि आप पार्लियामेंट में बैठते, आप अपोजिशन में अपना हक अदा करें, आप अपने लोगों की नुमाइंदगी करें। अगर आप कहते हैं कि आप आवाम के नुमाइंदगान हैं, ये कोई जोरी ज़बरदस्ती तो नहीं होती कि आप कहें कि बस हमने हुकूमत में ही रहना है। हम अगर हुकूमत में नहीं होंगे तो पार्लियामेंट में भी नहीं होंगे। मेरा ख्याल है पूरी दुनिया में जमहूरी मुल्कों में ऐसा कहीं पर ऐसे प्रेसिडेंट्स मौजूद नहीं हैं। ये इनको सोचना चाहिए था। इस्तीफ़े भी इन्होंने दे दिए, अब जब इस्तीफ़े मंजूर हो रहे हैं तो ये रोते फिर रहे हैं। उनकी शर्त थी कि तमाम लोगों के एक साथ इस्तीफ़े मंजूर किए जाएं, और ख़ुसूसन आज जो उन्होंने प्ली लिया वो ये भी कहा है कि स्पीकर ने किसी की डिक्टेशन पे इस्तीफ़े मंजूर किए हैं। आप समझती हैं, ऑडियो लीक में भी आया है कि 3-4 लोग स्पीकर को गाइड करें, फिर स्पीकर ये काम करे। अच्छा देखिए, लीक्स अगर आप ऑडियो लीक्स की बात करें, मैं तो इनके ख़िलाफ़ हूँ, लेकिन फिर वो ये भी हुआ है कि उसमें ये भी आया है ना कि फ़ॉरेन सेक्रेटरी को कह दें कि चुपके से मिनट ऑफ मीटिंग बना दें, और साइफ़र को जो है वो अपनी मनमानी मिनट ऑफ मीटिंग बना दें, फिर ये भी बात हुई थी। तो मेरा ख़्याल है कि अगर इस किस्म की सियासत होगी, और इस्तीफ़ों की बात तो देखें, या तो इन्होंने इस्तीफ़े दिए, ये पक्के पैरों पे कहें जी हमने किसी की डिक्टेशन पे नहीं दिए इस्तीफ़े, हमारे इस्तीफ़े अब मंजूर होने चाहिए, लेकिन ये कहते हैं इस्तीफ़े एक्सेप्ट भी हों, फिर जब होते हैं तो ये रोते भी हैं। तो इनको खुद सोचना चाहिए, व्हाट डू दे वांट। लॉन्ग मार्च के हवाले से आप समझते हैं कि जिस तरह से रुकावटें लगाई जा रही हैं, जिस तरह से हमने देखा कि मुख्तलिफ रास्तों पे आते ही कंटेनर्स लगे हुए हैं, क्या इमरान खान साहब इतने लोग आएंगे कि आप लोगों की हुकूमत को गिरा दें? देखें 2014 में भी एक धरना हुआ था, कोई हुकूमत नहीं गिरी थी। तो मेरा ख्याल है कि अगर पुरअमन एहतजाज हर सियासी जमात का हक है, लेकिन ये एहतजाज हो किस बात पे रहा है समझ में ये नहीं आ रही है। क्योंकि जब पेट्रोल की कीमत कम हो रही है, जब करेंसी की जो है सूरत बेहतर हो रही है, डिवेल्यूएशन जितनी इन्होंने की थी उससे बेहतरी की तरफ मुल्क जा रहा है। और फिर दूसरी बात ये भी सोचने की है, जब एक तिहाई पाकिस्तान इस वक्त सैलाब में घिरा हुआ है, ऐसे में इनको धरना
जलसा, जुलूस, झत्ते, इसकी ज़रूरत है या आवाम की मदद की ज़रूरत है? इन्फ्लेशन मैडम 15% से लेके 50% पे चली गई है। 4 महीनों में $7,000 कर्जे ले लिए हैं। महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है कि आवाम का जीना मुश्किल हो गया है। ऐसे में लोग क्या इमरान खान साहब के साथ निकलेंगे, नहीं निकलेंगे? और ये जो 4 महीने की परफॉर्मेंस है, हाउ डू यू इवेल्युएट विद द 3 इयर्स परफॉर्मेंस ऑफ इमरान खान? देखिए, ये जो अब इस वक्त की सूरत हाल है, मुआशी बदहाली है, इसके ज़िम्मेदार पीटीआई को लेना पड़ेगा ज़िम्मेदारी, क्योंकि जब दुनिया भर में आलमी मंडी में जब पेट्रोल की कीमत, तेल की कीमतें बढ़ रही थीं, ऐसे में इन्होंने कर्ज़े ले लेकर लोगों को सब्सिडी देकर कर्ज़े का बोझ बढ़ाया। 24-25 हज़ार अरब से लेके 55,000 अरब तक कर्ज़े लेकर चले गए। फिर उसके बाद कर्ज़ों की अदायगी भी इन्होंने नहीं की, फिर सर्कुलर डेट भी बढ़ता चला गया। तो ज़िम्मेदारी तो इनके ऊपर बनती है। मुस्लिम लीग नून के साथ आपका इत्तेहाद वैसे ही रहेगा देखिए, व्हेन इट कम्स टू इलेक्शन? देखिए, एवरी पॉलिटिकल पार्टी हैज़ इट्स ओन इंडिविजुअल मैनिफेस्टो एंड ऑब्जेक्टिव्स। पीपल्स पार्टी होल्ड्स इट्स ओन मैनिफेस्टो एंड इट्स ओन ऑब्जेक्टिव्स। हम कोई लाइफ टाइम जो है इत्तेहाद कोई पॉलिटिकल पार्टी का किसी से ना रहा है ना हो सकता है, तो आई थिंक ये कहना जो है कबलस वक्त होगा। बाकी अलायंसेस होते हैं, अलायंसेस बनते हैं। पीडीएम एक कामयाब अलायंस है, अब तक अल्हम्दुलिल्लाह सब मामलात बड़े अच्छे चल रहे हैं। पीडीएम एक कामयाब अलायंस है, अब तक सब मामलात इकट्ठे चल रहे हैं। नाज बलोच साहिबा ने हमसे तफसील से गुफ्तगू की। रमेश कुमार साहब मौजूद हैं। रमेश कुमार साहब से जानेंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी ये कह रही है कि पीटीआई वापस रुख करे पार्लियामेंट का। आप समझते हैं कि पार्लियामेंट में आएगी पीटीआई वापस? मेरे ख्याल में 8-10 दिन क्रूशल है। इन 10 दिनों में सारी चीज़ वाज़ेह हो जाएगी कि सिस्टम चल रहा है, नहीं चल रहा है, पीटीआई दोबारा हुकूमत में आ रही है या क्या हो रहा है। 8-10 दिन जो है ना डिसीशन मेकिंग है। सर, आप क्या समझते हैं कि ये जो लॉन्ग मार्च आ रहा है, ये आ भी पाएगा या इससे पहले मामला तय हो जाएंगे? मैं समझता हूँ वो आ रहा है। आ रहा है, खबरें आप जी। तक पक्की हैं पीटीआई छोड़ने के बाद से भी? मुझे पता है क्या होने वाला है। मैंने कहा है कि 10 दिन आपके लिए, 10-12 दिन बहुत क्रूशल तो है। सर हमें बताएं ना क्या कुछ होने वाला है। बहुत बड़ी तब्दीली होगी, और क्या तब्दीली होगी वो 10-15 दिन में आप देखें। क्या आप समझते हैं कि पीटीआई दोबारा हुकूमत में आ सकती है थ्रू पार्लियामेंट? बिल्कुल आ सकती है। और ये ऑप्शन आपको पता है, एक बड़ी मुलाकात हुई थी, उसमें शायद इस ऑप्शन पे ये मैं नहीं बता सकता कि कहाँ पे ये हुआ है, मगर ये ज़रूर हुआ है कि कोई गेम बन गई है। पीटीआई की गेम बन चुकी है इस टाइम। मैं ये नहीं कहूँगा कि क्या गेम बनी है, मगर गेम ज़रूर एक बन। तो आप जा रहे हैं वापस पीटीआई में फिर? मैं तो इस वक्त तो पीटीआई का हिस्सा हूँ, मेंबर हूँ, एमएनए हूँ पीटीआई का। नहीं, तो मुझे ये बताएं कि राइट नाउ जो इमरान खान साहब की स्ट्रेटजी, आप समझ रहे हैं कि ये बिल्कुल दुरुस्त स्ट्रेटजी है? मैं ये नहीं कहता। इमरान खान साहब का मुझे फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा है, मगर और कुछ फ्यूचर नज़र आ रहा है। इमरान खान साहब का फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा, लेकिन और लोगों का फ्यूचर नज़र आ रहा है। रमेश कुमार साहब ये बात कर रहे थे, हमारे साथ मौजूद थे। कुछ मज़ीद पार्लियामेंटेरियन से बात करेंगे और उनकी आवाज़ आप तक पहुँचाएँगे। हाई कोर्ट ने दोबारा तहरीक इंसाफ के जो अरकान कौमी असम्बली हैं उनको कहा है कि असम्बली वापस जाएँ, क्या कहेंगे इस पर? मैं वो एमएनए हूँ जिसने 3 साल पीटीआई में खड़े होकर पीटीआई के पॉलिसियों की और पीटीआई के उन कामों की मुखालफत की है जिसकी आज पूरी दुनिया ने, जिसकी गवाह है पूरी दुनिया कि ये खामियां थीं जिसकी वजह से, और सबसे बड़ी खामी थी इनकी असम्बली को छोड़ जाना। और हम 20 बंदे असम्बली में बैठे रहे और इन्होंने असम्बली में वापस आना है, और जिस दिन ये वापस आएंगे उस दिन हम सच्चे हो जाएंगे। आप समझते हैं कि ये असम्बली में दोबारा वापस आएंगे? इनको वापस आना पड़ेगा, इसलिए कि जितने झूठ बोलने थे ये बोल चुके हैं, जितने झूठे नारे लगाने थे लगा चुके हैं, जितना झूठ के ऊपर ये अमेरिका को इल्ज़ाम लगा के साइफर का झूठ बोल के, और नाउज़बिल्ला ये कह के मुल्क 3 टुकड़े हो जाएगा, नाउज़बिल्ला और इदारों के ऊपर झूठे इल्ज़ाम लगा के, अदलिया के ऊपर अटैक करके, ये सब कुछ कर लेने के बाद अब ये वापस असम्बली में भी आएंगे और ये अपनी जगह पे भी इंशाल्लाह ताला आएंगे, और इनको पता चलेगा कानून और कानून के मुताबिक हमने कैसे चलना है। इमरान खान साहब कहते हैं कि मैं लूटों की सियासत को मुकम्मल ख़त्म कर चुका हूँ, अब कोई उन्हें वोट नहीं देगा। इमरान खान साहब खुद ये बता दें कि उन्होंने कितनी पार्टियां बदली हैं। 20 साल में उन्होंने अगर 24 पार्टियां बदली हों तो सबसे बड़ा लोटा कौन है? लॉन्ग मार्च के हवाले से आप क्या कहते हैं? लॉन्ग मार्च आ रहा है। देखें, लॉन्ग मार्च जब सैलाब से लोग मर रहे हैं
اور آپ لانگ مارچ کی بات کریں، اس کا مطلب ہے آپ کو پاکستان کی عوام سے تو کوئی کنسرن ہی نہیں ہے. کوئی پاکستان کی عوام سے کنسرن ہے جو سیلاب میں مر رہے ہیں، اور یہاں آپ لانگ مارچ کر رہے ہیں، ادھر سیلاب میں لوگ مر رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے ان کی تو توجہ ہی عوام کے مسائل کی طرف نہیں ہے، وہ تو صرف اب تک اقتدار لینا چاہتے ہیں. بہت بہت شکریہ احمد حسین ڈیٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. یہ جو معیشت کا بحران آپ دیکھ رہے ہیں، اٹس ناٹ نیو، کافی پرانا ہے، لیکن اب آپ لوگوں کی حکومت آئی ہے تو کتنا ٹائم مزید لگے گا کہ عوام کو تھوڑا ریلیف ملے؟ نہیں، اس میں یہ نہیں ہوتا، اس میں ڈائریکشن دیکھنا ہوتا ہے کہ ڈائریکشن کیا ہے آپ کا. تو ڈائریکشن اب درست کیا ہے. اور کل ہی جو ایک ڈیولپمنٹ ہوا ہے کہ ریلوے لائن کا ایگریمنٹ سائن کیا ہے ہم نے اسلام کوٹ اور چھور کے بیچ میں، جس سے تھر کا کوئلہ جو ہے وہ پورے پاکستان میں پہنچے گا. اور یہ جو ہماری کول بیسڈ ہیں وہ سب کی سب اب پچھلے ہفتے تھر انرجی کی جو 330 میگا واٹ کی ہے اس نے کام کرنا شروع کیا ہے. ہماری کاسٹ وہاں پہ آ رہی ہے 3 روپے یونٹ. تو 3 روپے یونٹ سے اگر 50 روپے یونٹ دینے پڑے کنزیومر کو، یہ تو بہت. اور یہ اس وجہ سے ہے کہ ایک تو یہ کہ تھر کا کوئلہ نہیں پہنچ رہا، دوسرے یہ کہ جو پروڈیوسرز ہیں وہ ڈائریکٹلی بیچ نہیں سکتے کنزیومر کو. پروڈیوسر اور کنزیومر کے بیچ میں بہت سارے مڈل مین آتے ہیں، مڈل آرگنائزیشنز کہنا چاہیے. اس کے لیے میں پیر کو ریزولوشن لا رہا ہوں سینٹ کے اندر کہ ڈائریکٹ سیل آف الیکٹریسٹی کی اجازت دی جائے. ٹاکنگ اباؤٹ دا پالیٹکس ان پنجاب، خصوصاً پاکستان پیپلز پارٹی کی، آپ سمجھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے انتخابات میں جگہ بنا لی جائے گی؟ دیکھیے، پیپلز پارٹی جو ہے وہ سلوشنز لے کے آتی ہے اور سلوشنز پہ ہی بات کرتی ہے. سیاست کا ہمارا ایک معیار ہے. اب اگر پنجاب کی آرگنائزیشن، مجھے یقین ہے جس طریقے سے آگے لے کے چل رہی ہے تو لوگ سنیں گے بات کو، کیونکہ سلوشنز کا حل ہمارے پاس ہے. تھینک یو ویری مچ. تاج حیدر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور کہہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی کے پاس صرف سلوشنز کا حل ہے اور آئندہ آنے والے انتخابات میں ضرور پنجاب میں ہم جگہ بنائیں گے. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک. ایک چھوٹے سے بریک پہ جا رہے ہیں اور اس کے بعد پھر کچھ مزید پارلیمنٹیرین سے بات کریں گے. چانڈیو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما. ان سے بات کریں گے. چانڈیو صاحب، لانگ مارچ کی بڑی چمک گوئیاں ہیں، لانگ مارچ آ رہا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں عمران خان صاحب اس دفعہ جو آئیں گے حکومت کے لیے ایک بڑا مسئلہ کھڑا کر کے جائیں گے؟ انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. جیسے پہلے آتے رہے ابھی بھی آئیں گے. ان کا اپنا شہر، آئیں گے چلے جائیں گے، اور کیا ہوگا. آپ نہیں سمجھتے کہ خان صاحب جس طرح سے کیمپین کر رہے ہیں، جس طرح سے لوگوں کو متحرک کر رہے ہیں، اس دفعہ جو ہے حکومت گرانے ہی وہ واپس آ رہے ہیں اور انہوں نے باقاعدہ حل بھی لیے ہیں کہ گرائے بغیر نہیں جاؤ؟ میرا خیال ہے وہ خود گری ہوئی حکومت کے نمائندے رہ چکے ہیں. اب ان کو گنجائش کوئی نہیں ہے. لیکن اگر افراتفری پیدا کریں گے تو اپنا نقصان کریں گے، فائدہ تو کسی کو بھی نہیں ہوگا. چانڈیو صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری کے اگر دورے کی بات کریں، امریکہ کا، وہاں پہ سائیڈ لائنز پہ جو میٹنگ رہی ہیں، آپ سمجھتے ہیں پاکستان کو سیلاب کے، اگر دیکھا جائے سیلاب کو، تو بیرونی قرضہ جات ہیں ان میں ریلیکسیشن ملے گی؟ میرے خیال میں بلاول صاحب اس خاندان کے فرد ہیں جن کے دوروں نے، پالیسیوں نے، خطابوں نے پاکستان کو فائدہ ہی دیا ہے. تو اس بار بھی بلاول صاحب کا دورہ پاکستان کے حق میں ہی ہوگا. مولا بخش چانڈیو صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ آپ لوگ کہہ رہے تھے کہ آپ آئیں گے، معیشت کو مستحکم کریں گے، لیکن اگر 3-4 مہینے دیکھیں تو 6 سے 7 ہزار تک جو ہیں قرضہ جات وہ بڑھ گئے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن جو تباہی کر گئے ہیں، ہر دور میں نقصان ہوتا رہا ہے، میں نہیں کہتا. لیکن جو خان صاحب تباہی کر گئے ہیں اس کو کیا 3 مہینے میں مکمل کرنا ممکن ہے؟ سر، وہ بھی یہی کہتے تھے کہ آپ لوگوں نے تباہی کی ہے 30 سال سے، تو اب ممکن ہے میرے لیے 3 سال میں ٹھیک کر تو سوچ سمجھ کے آنا چاہیے تھا. آئے تو بڑے شوق سے تھے، بڑے شان سے اسد عمر صاحب کو بھی لائے تھے کہ یوں ہو جائے گا، یوں ہوا تو کچھ بھی نہیں ہے. ابھی تک سر آپ لوگوں کا مکمل اعتماد ہے شہباز شریف صاحب پہ؟ دیکھیے، میری پارٹی کا اعتماد ہے تو ہمارا بھی اعتماد ہے. اور جب تک پوری اپوزیشن کا، جو پہلی اپوزیشن جو ابھی سرکار ہے،
ساری جماعتیں شہباز شریف پر کر رہے ہیں، تو ابھی تو شہباز شریف صاحب کا ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہے جو پاکستان یا پاکستانی قوم کے خلاف ہو۔ آئندہ آنے والے انتخابات میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ مل کر کرے گی؟ یہ وقت سے پہلے کا سوال ہے، مجھے نہیں پتہ۔ وقت سے پہلے کا سوال ہے، آئندہ آنے والے انتخابات میں کیا ہوگا ہم یہ پوچھنا چاہ رہے تھے مولا بخش چانڈیو صاحب سے۔ انہوں نے ہمارے کافی سوالوں کے جواب دیے اور انہوں نے ہمیں بتایا کہ تحریک انصاف کی حکومت جس طرح سے آئی تھی 3 سالوں میں وہ کچھ نہیں کر سکی، صرف معیشت کا بیڑا غرق کر کے گئی ہے۔ ہمارے لیے 3 ماہ میں ممکن نہیں ہے کہ اس معیشت کو سنبھال سکیں۔ سر مجھے سب سے پہلے یہ بات بتائیں کہ رائٹ ناؤ جو پی ٹی آئی کا لانگ مارچ ہے یہ حکومت کے لیے کتنا بڑا تھریٹ سمجھتے ہیں؟ دیکھیے کوئی بھی ایجیٹیشن ہوتی ہے اس میں جو گورنمنٹ آف دا ڈے ہوتی ہے وہ اس کے لیے جو پلان کاؤنٹر کرنے کے لیے سوچ رہی ہوتی ہے، یقیناً یہ حکومت بھی سوچ رہی ہوگی پروپورشن وائز یا ریشو وائز وہ کتنا بڑا تھریٹ ہے۔ گورنمنٹ ہمیشہ کانفیڈنٹ ہی ہوتی ہے اور وہ نہیں سمجھتی ہے کہ کوئی ایسا چیلنج ہے جو کہ ہینڈل نہیں ہو سکتا۔ عمران خان کی جو رائٹ ناؤ اسٹریٹجی کو اگر تھوڑا سا ہم انالائز کریں، جس طرح سے مختلف جگہ جا کے جلسے جلوس کیا گیا ہے، لوگوں کو موبلائز کیا گیا ہے، جس طرح سے پبلک کا رسپانس ہے، آپ لوگ نہیں سمجھتے کہ رائٹ ناؤ عمران خان از اے بگ تھریٹ ٹو دس گورنمنٹ اگر وہ مارچ لے کے آ رہے ہیں؟ دیکھیے یہ جو کرنٹ اسٹریٹجی ہے یہ اٹ وڈ ہیو بین بیسٹ اگر الیکشن ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ ایجیٹیشن موومنٹ کی اسٹریٹجی نہیں ہے، یہ ماس موبلائزیشن اسٹریٹجی ہے۔ ٹرن آؤٹ آپ کا بہتر ہو سکتا ہے، ووٹ شاید آپ کو لوگ زیادہ دے دیں، اس حوالے سے تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ان کو ایڈوانٹیج جا رہا ہے، لیکن ایجیٹیشن موومنٹ ابھی تک جنریٹ نہیں ہو پا رہی ہے۔ آپ انڈیپینڈنٹ ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے تحریک انصاف کا دور بھی دیکھا اور اس پی ڈی ایم کی 11 جماعتوں کا دور بھی آپ دیکھ رہے ہیں، چیزیں کس کے دور میں بہتر تھیں؟ لوگوں کو اپنی آنیسٹ اوپینین سے آگاہ کریں۔ دیکھیے میرا اپنا یہ خیال ہے کہ پاکستان کے جو گناگوں پرٹیکولرلی اکنامک مسائل ہے، ابھی تک پولیٹیکل کلاس اس کو ایڈریس کرنے میں ناکام رہی ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی یا ایون کرنٹ گورنمنٹ اس کو جس طریقے سے ہینڈل کر رہی ہے۔ ہمارے بڑے اسٹرکچرل چیلنجز ہیں، ہمارے ریئل اسٹیٹ اکانومی ہے، آپ پاکستان کا جتنا بڑا سرمایہ دار ہے وہ ہاؤسنگ سوسائٹیز بناتا ہے، پروڈکٹیو اکانومی ہے نہیں آپ کی، مینوفیکچرنگ سیکٹر آلموسٹ زیرو ہے، سپلائی آف انرجی جو چیپ سورسز سے ہونی تھی وہ کہیں پہ نہ آلٹرنیٹ انرجی کی طرف ہم گئے ہیں، نہ ان انٹرپٹیڈ سپلائی آف انرجی کسی ریلائبل سورس سے ہمیں مل رہی ہے، تو کیسے اکانومی بہتر ہوگی؟ ایگریکلچر کا ہماری حالت یہ ہے، صرف ریٹرک سے نہ عمران خان صاحب اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں نہ کرنٹ گورنمنٹ ٹھیک سکتے ہیں۔ انفارچونیٹلی ریٹرک ہی چل رہا ہے اور ریٹرک ہی بک رہا ہے عوام میں بھی۔ اور اگر بات کی جائے جو میں لانگ مارچ کی آپ کو کہہ رہا تھا، اس کے حوالے سے باقاعدہ تھریٹ دیے جا رہے ہیں اور وزیر داخلہ جو ہیں وہ عوام میں ایک ٹویٹ کرتے ہیں کہ آپ نہ آئیں، ایسا کریں گے تو میں بھی دیکھ لوں گا۔ تو ڈو یو تھنک کہ حکومت کی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ بجائے کہ پرامن طریقے سے احتجاج اگر ہو رہا ہے اس کی اجازت دی جائے، اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایسے بیانات دی جائیں؟ نہیں، لافل ایجوٹیشن سب کا رائٹ ہے، لیکن اگر لا کو اپنے ہاتھ میں لیا جائے گا تو پھر لا انفورسمنٹ بھی جو ہے نا کرنٹ گورنمنٹ کا یا گورنمنٹ آف دا ڈے کی رسپانسبلٹی ہو۔ سر ایک اور بڑا خوشائن عمل ہے، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے جو اناؤنس کیا کہ وہ ایکسٹینشن نہیں لے رہے۔ دو اب اس میں معاملات ہیں کہ بحث یہ چل رہی ہے کیا سینیورٹی کی بیسس پہ یہ ہونا چاہیے، ونس فار آل آپ اس معاملے کو بالکل ختم کریں کہ 3 سال بعد جو کھڑا ہو جاتا ہے ایکسٹینشن دینی ہے، یا پھر اسی نیکسٹ آرمی چیف لگانا ہے، اس پہ بھی لڑائی ہوتی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سینیورٹی پہ ہونا چاہیے، میرٹ پہ ہونا چاہیے؟ یہ ڈسکریشن کانسٹیٹیوشن دیتا ہے پرائم منسٹر آف پاکستان کو، اور وہ جو کانسٹیٹیوشنل اسکیم ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وزڈم اپلائی ہوگی اور جو بھی وہ چوائس ہوگی وہ لافل ہوگی، لیگل ہوگی، درست ہوگی، اس کو کسی بھی پرنسپل یا سینیورٹی یا ادروائز پہ آپ بائنڈ نہیں کر سکتے ہیں، آپ جو ہے نا اس کو محکوم نہیں بنا سکتے ہیں پرائم منسٹر کو کہ اس کے تحت وہ فیصلہ کرے۔ ان کے پاس ایک فائل جاتی ہے، چوائسز ان کے پاس ہوتے ہیں، جو ان کو بہتر لگے گا وہی ہوگا، اس سے زیادہ یا کم اس ڈیبیٹ کو ونس فار آل ختم نہیں ہونا چاہیے، نہ سیٹل ہونا چاہیے، ڈسکریشن پرائم منسٹر کی ہے، جو بھی ہو وہ فیصلہ کرے، جیسے چیف جسٹس کا آلریڈی ڈیسائیڈڈ ہوتا ہے ایسے نہیں ہونا چاہیے؟
कतअन ऐसा नहीं होना चाहिए, प्राइम मिनिस्टर का डिस्क्रिप्शन है। मैं दोबारा रीट्रीट कर रहा हूँ, कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम में उन्होंने अगर किसी ने इसको तब्दील करना है जाके कानून में या आइन में तब्दीली ले आए। जब तक वो तब्दीली नहीं है तो डिस्कशन प्राइम मिनिस्टर का है, बस वो डिसीजन कर देंगे। थैंक यू। थैंक यू वेरी मच सर। अपनी राय का इजहार कर रहे थे और वो ये कह रहे थे कि ये प्राइम मिनिस्टर का डिस्क्रिप्शन है कि आर्मी चीफ को आगे एक्सटेंशन देनी है या फिर नया आर्मी चीफ लगाना है, जो कि तब तक प्राइम मिनिस्टर का रहेगा, आइन में तब्दीली नहीं की जाती। उन्होंने कहा मेरिट पे फैसला होना चाहिए और ये प्राइम मिनिस्टर ने डिसाइड करना है, लिहाजा उन्हीं पर छोड़ देना चाहिए। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने वाशिंगटन में बाकायदा तौर पर जब सफारत खाने में गए वो तो ये कहा कि जो है वो एक्सटेंशन नहीं ले रहे हैं। कुछ मज़ीद रहनुमाओं से आप बात करेंगे आप। सर मुझे ये बताएं कि पीटीआई का लॉन्ग मार्च पीटीआई पर तोल रही है इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च के लिए, आप समझते हैं क्या ये हुकूमत के लिए ख़तरनाक साबित होगा? देखिए, लॉन्ग मार्च प्रोटेस्ट है, धरना है, एहतजाज है, ये उनका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है जब तक वो कानून हाथ में ना लें। अगर वो कानून के दायरे में रहते हुए अपने इस कॉन्स्टिट्यूशनल और फंडामेंटल राइट को इस्तेमाल करते हैं, वेल एंड गुड, और उनको करना चाहिए। हुकूमत को न सिर्फ ये कि इजाज़त देना चाहिए बल्कि फैसिलिटेट करना चाहिए, और ये जमहूरियत का हिस्सा है। लेकिन अगर बात की जाए कि आर्टिकल 245 के तहत जो फ़ौज तलब की गई है रेड जोन में, डू यू थिंक इट्स अ राइट स्टेप? अगर आवाम को फ़ौज के सामने खड़ा करेंगे, डोंट यू थिंक कि ये अगर ये फ़ौज उन्होंने इसलिए बुलाई है कि एक प्रिकॉशन मेजर्स के तौर पे कि जो सरकारी इमारतें हैं, इंस्टॉलेशन है, उनको महफूज बनाए, तो इसमें कोई कबाहत नहीं है। लेकिन अगर ये इसलिए है कि लोगों को रियासती जबर और ताकत के साथ डील किया जाए, तो ये फिर दुरुस्त नहीं है। मुझे ये बताएं, जमात इस्लामी इस तमाम पॉलिटिकल सिनेरियो में आप कहाँ खड़े देखते हैं राइट नाउ? आप लोगों की क्या प्रायोरिटीज़? हमारी प्रायोरिटीज़ ये है कि हम आवाम का मुकदमा लड़ रहे हैं। हमने सैलाब में सबसे ज़्यादा खिदमत की है और कर रहे हैं। उसके साथ साथ हम पीडीएम और पीटीआई को एक ही सिक्के के दो रुख समझते हैं, जो इक़्तिदार और ज़ाती लड़ाई में मसरूफ़ हैं और जिनकी पॉलिसियों में, जिनके स्ट्रेटजी में कोई फ़र्क नहीं है। FATF की ग़ुलामी, IMF की ग़ुलामी, टैक्सें, महंगाई, ये सब कुछ दोनों के दौर में होता रहा है। हम इनके मुकाबले में जमात इस्लामी को मुतबादिल के तौर पर पेश। आखिरी सवाल आपसे ट्रांसजेंडर बिल के हवाले से लेना चाहूँगा कि उस पर आपके क्या कमेंट्स हैं? आप अपने रिजर्वेशन भी शो कर चुके हैं, हमारे नाज़रीन तक भी शेयर। देखें, मैं जो ट्रांसजेंडर एक्ट के बारे में आप बात कर रहे हैं, वो एक कल्चरल इन्वेजन है, वो एक टाइम बम है, वो एक सकाफ़ती दहशतगर्दी है जो पाकिस्तान में की गई है। वो खिलाफ कुरान और सुन्नत है। CII और तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा इस पे मुत्तफ़िक हैं। हुकूमत ट्रांसजेंडर एक्ट को रिपील करे। हुकूमत ट्रांसजेंडर एक्ट को रिपील करे। सेनेटर मुश्ताक गनी एक वो सेनेटर हैं जिन्होंने खुलकर इसकी मुखालफत की और वो समझते हैं कि हमारे माशरे का ये इक़दार नहीं है, ये ऐसा एक्ट नहीं आना चाहिए और हुकूमत को चाहिए ये वापस ले। जबकि इसके बरक्स जो हमें बहुत सारे सियासी रहनुमा हैं जिनका ताल्लुक़ पीपल्स पार्टी से है, वो इसकी हिमायत में नज़र आते हैं और वो ये कहते हैं कि ये ज़रूरी है और ख़ास तौर पे हकूक़ के हवाले से ट्रांसजेंडर्स के। सेनेटर मुश्ताक गनी हमसे बात कर रहे थे। वी विल बी राइट बैक आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं और उसके बाद फिर कुछ मज़ीद पार्लियामेंटेरियन से बात करेंगे। कम बैक नाज़रीन, क्या तहरीक इंसाफ इस लॉन्ग मार्च के ज़रिए हुकूमत को गिरा पाएगी या नहीं? अरकान असम्बली से जानते हैं और हमारी कोशिश है कि मईशत के हवाले से भी बात कर सकें। गुज़िश्ता 4 माह में तकरीबन $7,000 जो है वो हमारे मुल्क पर कर्जा जा चढ़ चुके हैं। यही हुकूमत कहती नज़र आती थी कि इमरान खान ने मईशत की तबाही फेर दी है। अब अपनी कारकर्दगी के हवाले से हुकूमती अरकान क्या कहेंगे, उनका रुख करते हैं और उनसे उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। जमीयत उलमा इस्लाम के सीनियर रहनुमा जनाब सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कामरान मुर्तज़ा साहब से जानेंगे। कामरान साहब, सवाल तो बहुत बड़े बड़े हैं, आपसे बहुत सारी गुफ्तगू हम करते भी रहते हैं। मुझे सबसे पहले ये बताएं कि हुकूमत क्यों डरी हुई नज़र आ रही है? कंटेनर्स लगा दिए हैं आपने, खंदकें खोद दी हैं, अभी तो आए नहीं हैं खान साहब। डराने वालों ने ना डरा दिया हो।
یہ جو ڈرانے والے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ڈرانے والے اس تمام عمل میں کہیں نہ کہیں بہت ہی ہائی لیول پہ انوالو ہے؟ مجھے ایسے ہی لگتا ہے، مجھے ایسے ہی لگتا ہے، اور مجھے اکثر ایسا لگتا ہے، پتہ نہیں کیوں، مگر لگتا ہے کہ کہیں پہ جو ہے نا وہ ہائی لیول پہ وہ ڈرانے والے جو ہے نا وہ حکومت کو شاید آگے حکومت بننے نہیں دے رہے، آگے والی حکومت کو حکومت بننے نہیں دے رہے۔ اچھا، تو یہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ حکومت کے ہاتھ پیر بندھے ہوئے ہیں، تو یہی تو خان صاحب بھی روتے تھے کہ ہاتھ پیر باندھے ہوئے تھے میرے۔ ہم سب کا المیہ یہی ہے کہ ہم اقتدار لیتے ہیں بغیر طاقت کے، اختیار کے بغیر لے لیتے ہیں۔ میں اس بات پہ یقین رکھتا ہوں کہ اگر اقتدار بغیر اختیار ہے تو اس کو نہیں لیا جانا چاہیے۔ سر کیوں JUII اس نے آنا ہی نہیں چاہیے تھا، بننا ہی نہیں چاہیے تھا PDM کا؟ مجھے نہیں پتا، مگر میں پوچھوں گا ان سے کہ آپ کے پاس واقعی اختیار ہے یا اتنا ہی اختیار ہے جتنا آنے جانے کا اور بس؟ یہ مولانا فضل الرحمان سے پوچھیں گے؟ ان سے تو میری ضرورت نہیں ہے کہ یہ بات پوچھوں، اسد سے پوچھ لوں گا، مفتی شکور سے پوچھ لوں گا، اور اس طرح کے جو ہے نا مولوی عبدالواسع صاحب سے پوچھ لوں گا۔ کامران صاحب، لوگ آپ کی پارٹی کے بھی لوگ یہ بڑا سوال کرتے ہیں، میری کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے کہ کیا ضرورت تھی 1 مہینے پہلے اس تمام پلان کا حصہ بننے کی، جب 1 مہینے بعد آپ کے سامنے سچویشن کلیئر تھی کہ خان صاحب کی وہ مقبولیت نہیں رہنی؟ ہاں، یہ سوال واقعی جو ہے نا یہ $1 ملین کا سوال ہے، اور $1 ملین کا سوال ہے۔ $1 میں سے $1 مجھے دے دینا۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو چینج کی بات کی جا رہی ہے، خان صاحب بھی جس چینج کے لیے آ رہے ہیں، رائٹ نا وہ چینج پاسبل ہے صرف اسمبلی سے؟ خان صاحب کیا اسمبلی میں واپسی ہوگی خان صاحب کی؟ میرا خیال آنا چاہتے ہیں، اور ایلوی صاحب جو ہے نا انہی کی نمائندگی کرتے ہوئے شاید آ رہے ہیں، اور انہی کو لانے کے لیے ان کا راستہ کھولنا چاہتے ہیں، اور اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں پہ 2 4 6 بڑے آپ کہہ لیجیے ان کو، وہ لوگ کہیں نہ کہیں پہ ڈیل ہوگی یعنی خان صاحب کی؟ مجھے نہیں پتا، مگر میرا پرسیپشن یہ کہتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ ڈیل ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ جو تبدیلی آئے گی وہ پارلیمنٹ سے آئے گی، باقی جلد سے جلوس جو مرضی کرتے رہیں؟ چل سے جلوسوں سے اس وقت تک تبدیلی نہیں آتی جب تک بھائی ساتھ نہ ہو۔ سر لیکن لانگ مارچ اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا آنا، اٹس ناٹ این ایزی تھنگ۔ اس سے بڑا لانگ مارچ ہمارا آیا تھا، کچھ بھی نہیں ہوا تو نہیں ہو سکا نا، جب تک بھائی ساتھ نہیں ہوں گے۔ وہ جب آپ نے روڈ پہ جو نا حکومت تبدیل کرنی ہے تو وہ ان کے ذریعے ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ نہیں ہو سکتی۔ آپ اپنی حکومت جو کہ آپ کے مطابق صحیح طرح سے اختیار والی نہیں ہے، کتنا دیر بعد دیکھتے ہیں؟ کیا اگلے الیکشن تک یہ رہے گی؟ میرا خیال ہے کہ اگر کوئی کمپرومائز ہوا، ون سچویشن پہ کہیں پہ بات لے جائیں گے، شاید بجٹ تک رہے، اور بجٹ کے بعد جو ہے نا، کیونکہ ان کو بھی جو ہے نا وہ استعمال تو یہ ہوئے ہیں نا، اور ان کی مقبولیت جو ہے نا انہوں نے اپنی کاسٹ پہ جو ہے نا سب کچھ کمپرومائز کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم نے ملک کے لیے کیا ہے، ہم نے ڈیفالٹ سے بچانا تھا ملک کو۔ سیاسی نعرہ ہے سر۔ سیاسی نعرہ نہیں کہہ سکتے، ممکن ہے کہ اس کے اوپر جب ہم جو ہے نا 1 سال کے بعد 6 مہینے کے بعد بیٹھے تو زیادہ واضح انداز میں گفتگو ہو سکے گی۔ سر مجھے یہ بتائیں کہ مولانا فضل الرحمان یہ تمام تبدیلی لائے، روئے رواں تھے، سربراہ تھے اس تمام PDM کے، بٹ رائٹ ناؤ سین سے غائب ہیں بالکل۔ نہیں، غائب نہیں ہے، ایک تو بیچ میں مولانا صاحب کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں رہی ہے، پھر وہ باقی معاملات میں جو ہے نا کچھ ناراضگی بھی تھی صدر نہ بننے پر۔ نہیں، صدر مولانا صاحب کے لیے صدر بننا نہ بننا، میں تو یہ 3.25 جو منسٹری ہیں 3.25 وہ بھی لینے پہ جو ہے نا کوئی اتنا زیادہ خوش نہیں ہوں، اتنا خوش نہیں ہوں میں۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، کھل کر گفتگو کر رہے تھے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما نثار چیمہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، چیمہ صاحب سے جانیں گے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ PTI اسمبلی میں واپسی کرے گی؟ میرا خیال یہ ہے کہ ان کو آنا چاہیے۔ دیکھیں تو وہ کوئی سمجھ میں نہیں، ان کی لاجک جو ہے ہر شخص کی سمجھ سے باہر ہے کہ سینٹ میں بیٹھے ہیں، صوبائی اسمبلی میں بیٹھے ہیں، اور یہ کہ ضمنی الیکشنوں میں حصہ لیتے ہیں، تو یہ اس طرح کا یہ کہ ڈسکرمنیشن کیوں ہے کہ نیشنل اسمبلی سے کیوں وہ جو ہے وہ باغی ہیں؟ ان کو واپس آنا چاہیے۔ انہوں نے ایک انڈیکیشن بھی دی ہے کہ جی آپ وہ جو سو کالڈ سائفر ہے اس کی آپ تحقیقات کروا لیں تو ہم آنے کے لیے تیار ہیں، تو میرے خیال میں یہ کوئی حرج نہیں ہے کروا۔ مریم نواز صاحبہ لنڈن چلی گئی ہیں، کون سا ایسی ٹریٹمنٹ ہے جو یہاں پہ نہیں ہو سکتا؟ وہ کہہ کے گئی ہیں کہ میں ٹریٹمنٹ کرانے
मुझे ये बताएं कि एक मुद्दत से अपने वालिद से दूर हैं, उनकी वालदा की डेथ होगी, अकेली यहाँ पे घर के अफराद में से भाई उधर हैं, वालिद उधर हैं, तो उनके पास जाना उनका हक नहीं बनता? उनका बिल्कुल हक बनता ये है, तो बिल्कुल हक आपने बनता है। जिस शख्स के दिल में ज़रा भी ये कि दर्दमंद दिल धड़कता है, जिसके सीने में इंसानी कदरों का ज़रा भी पास है, वो ये कैसे सब्र कर सकते हैं? मुझे सर ये बताएं, नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से क्या खबरें हैं? इंशाल्लाह ज़रूर आएंगे जी, इंशाल्लाह उनकी ख्वाहिश है कि जल्द अज जल्द आएँ जी। नाज़रीन, आपने अरकान पार्लियामेंट की राय सुनी। अरकान पार्लियामेंट का ये कहना है कि इमरान खान साहब ने 2014 में भी धरना दिया था, क्या उससे हुकूमत गिर सकी थी? जमीयत उलमाए इस्लाम के लोगों ने कहा कि हमने भी धरना दिया था, आके बैठे थे, कितनी बड़ी तादाद में आके बैठे थे, लेकिन उससे भी हुकूमत का कुछ नहीं हुआ, सड़कों पर फैसले नहीं होते हैं। ये अगर तब्दीली आएगी तो कानूनी और आइनी तौर पर आएगी, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। हुकूमत हमें पुरुम्मीद नज़र आती है और हुकूमत ये कहती है कि वो किसी भी तौर इस्लामाबाद में मुजाहिरीन को दाखिल होने नहीं देंगे। ये ऊँट किस करवट बैठेगा? इमरान खान साहब कितनी बड़ी तादाद में आ रहे हैं, क्या वो हुकूमत गिरा पाएंगे या नहीं? ये आने वाला वक्त ही बताएगा। फ़िलहाल कंबर ज़ैदी को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।